अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल और आप तमाम दोस्तों को एक नई वीडियो में खुश आमदीद। मेरे हम अजीज़ दोस्तों, खाना काबा के बारे में मोटी मोटी बातें तो सब लोग ही जानते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसे तामीर किया। इसके 4 कोने हैं, इसके अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तेमाल होने वाले बर्तन मुबारक हैं। लेकिन खाना काबा के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं जिनके बारे में हर कोई नहीं जानता। आज की इस वीडियो में हम वो तमाम फैक्ट्स कवर करने की कोशिश करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो इमारत खाना काबा की तैयार की थी वो बगैर छत के मुस्ततीली शक्ल की थी और इस इमारत के दोनों तरफ दरवाजे लगे हुए थे और ये बिल्कुल ज़मीन के बराबर बनी थी इमारत। लेकिन आज अगर आप खाना काबा देखेंगे तो आज का खाना काबा ज़मीन से बहुत ऊपर है। हम इसके बारे में थोड़ा सा आगे चलकर जानते हैं कि आखिर ये ऊंचा क्यों बना है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में हर इंसान को खाना काबा के अंदर जाने की इजाज़त होती थी। हर ख़ास और आम इंसान को खाना काबा के अंदर जाने दिया जाता था और इस खाना काबा की इमारत के अंदर 5 पहाड़ों के पत्थर इस्तेमाल हुए हैं। और आज की जो इमारत आपको खाना काबा की नज़र आती है, इसकी बुनियादों के अंदर आज भी वही 5 पहाड़ों के पत्थर इस्तेमाल हुए हैं जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस्तेमाल किए। खाना काबा की ये मुस्ततीली शक्ल सदियों तक रही, लेकिन कुरैश ने 604 ईस्वी के अंदर इस शक्ल को तब्दील कर दिया। वो क्या करते थे कि अपना कीमती माल खाना काबा के अंदर रखते थे, लेकिन सतह ज़मीन के बराबर होने की वजह से उनका माल अंदर से चोरी हो जाता था। कुरैश ने 604 ईस्वी के अंदर इसको फिर ऊंचा किया और साथ ही साथ इसको एक बहुत बड़ा दरवाजा और दरवाजे के ऊपर एक बहुत बड़ा ताला लगा दिया गया। आइए जरा अब हम हतीम के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। आपने देखा होगा कि खाना काबा के रुकने शामी और रुकने इराकी के सामने एक गोल दीवार आपने छोटी सी देखी होगी और वो गोल दीवार 1.5 मीटर ऊंची है। उस दीवार को असल में हुतैम कहा जाता है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती हैं कि एक दिन मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये हतीम खाना काबा का हिस्सा है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, जी हाँ, ये हतीम खाना काबा का ही हिस्सा है। मतलब जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो खाना काबा की इमारत तैयार की थी तो उस वक़्त ये हतीम वाला हिस्सा भी खाना काबा के अंदर शामिल था, इसलिए ये मिलाकर एक मुस्ततीली शक्ल बनती थी। तो फिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि फिर इस हतीम को खाना काबा के अंदर शामिल क्यों नहीं किया गया? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि तेरी कौम के पास इसके ऊपर खर्च करने के लिए रकम कम पड़ गई थी, इसलिए ये हुतैम वाला हिस्सा खाना काबा के अंदर शामिल नहीं किया गया और ये हिस्सा उस वक़्त से लेकर आज तक अलग ही है। फिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती हैं कि मैंने फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खाना काबा का दरवाज़ा इतना ऊंचा क्यों है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि तेरी कौम ने इस बैतुल्लाह का दरवाज़ा इसलिए ऊंचा किया कि वो जिसे चाहे इस बैतुल्लाह के अंदर दाखिल करें और जिसे चाहे दाखिल ना करें। और अगर तेरी कौम नई नई मुसलमान ना होती तो इनके दिल इस बात को तस्लीम करने से इनकार ना करते तो मैं इस हुतैम को बैतुल्लाह में शामिल कर देता और दरवाज़ा ज़मीन के बराबर कर देता। कुरैश वालों ने काबा की शुमाल जानब से 3 हाथ जगह छोड़कर जो काबा की मुस्ततीली शक्ल थी उसको मकाब नुमा शक्ल के अंदर तब्दील कर दिया और उस वक़्त से लेकर अब तक मकाब नुमा को काबा कहा जाने लगा। चूँकि खाना काबा की आज की दीवारें चारों आपस में बराबर हैं, इस वजह से इसको काबा कहा जाता है। और जब कुरैश वालों से वजह पूछी गई कि आप लोगों ने ये 3 हाथ जगह छोड़कर इसको मकाब की शक्ल क्यों दी है, तो वो वजह ये बताते थे कि हमारे पास पैसों की कमी आ गई है और पैसों की कमी होने की वजह से हम इसके ऊपर खर्च नहीं कर सकते। इस वजह से उन लोगों ने वो 3 हाथ जगह छोड़कर मुस्ततीली शक्ल को मकाब के अंदर तब्दील कर दिया। और सबसे बढ़कर इस खाना काबा के ऊपर जितनी भी रकम स्पेंड होती थी वो सारी हलाल की कमाई थी। हराम की कमाई कुरैश वाले भी इसके ऊपर खर्च नहीं करते थे, इसलिए हलाल की कमाई बहुत मुश्किल थी उस वक़्त कमाना। और जितना उस वक़्त हो सकता था हलाल की कमाई जमा करके इस खाना काबा के ऊपर लगाई गई। और ये हलाल की कमाई हर दौर के अंदर एक बहुत बड़ा मसला थी, क्योंकि हर तरफ सूद का और ज़माना जाहिलियत का वक्त गुजर रहा था। तो हराम की कमाई वहाँ कमाना कोई मुश्किल काम नहीं था, लेकिन हलाल की कमाई कमाना उस वक़्त बहुत मुश्किल था। इसलिए सिर्फ गिनती के चंद लोग थे जो हलाल की कमाई करते थे और उन्हीं की कमाई से खाना काबा के ऊपर स्पेंड किया गया और खाना काबा के ऊपर लगाकर इसको मकाब की शक्ल दी गई। उस वक्त ही कुरैश वालों ने इसके ऊपर एक छत डाली और मगरबी दरवाजा बंद कर दिया और मशरकी दरवाजे को इतना ऊंचा कर दिया कि वो जिसे चाहते थे अंदर जाने देते थे और जिसे चाहते थे उसे इजाजत नहीं देते थे। हालांकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिल की ख्वाहिश थी कि इस बैतुल्लाह को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इमारत के मुताबिक तमीर किया जाए, लेकिन उस वक्त कुरैश का गलबा था और कुरैश वालों ने किसी की ना सुनी और उन्होंने अपनी मर्जी
سے خانہ کعبہ کو مکعب کی شکل دے دی۔ اور ایک اور روایت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کعبے کو کعبہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ چکور شکل کا ہے، یہ مربع شکل کا ہے، اس لیے اس کو کعبہ کہا جاتا ہے۔ اور یہ خانہ کعبہ بیت المعمور کے بالکل نیچے ہے، اور بیت المعمور کے 4 ہی کونے ہیں، وہ بھی چکور شکل کا ہی ہے، اور بیت المعمور عرش کے بالکل نیچے ہے، اور عرش کے بھی 4 ہی کونے ہیں۔ اس لیے ہمیں یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ خانہ کعبہ کے یہ جو 4 کونے ہیں ان کی فضیلت کوئی عام فضیلت نہیں ہے۔ پہلے عرش کے 4 کونے، اس کے بعد بیت المعمور کے 4 کونے، اور اس کے بالکل نیچے خانہ کعبہ کے 4 کونے۔ بیت اللہ کو حرام اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہاں پر مشرکین کا داخلہ بالکل منع ہے، یہاں پر مشرکین کا داخلہ بالکل حرام ہے، یہاں پر کوئی بھی کافر قدم نہیں رکھ سکتا، اس لیے اس مسجد کو مسجد حرام کہا جاتا ہے۔ اس کو عتیق اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس کو غرق ہونے سے بچایا تھا اللہ تعالیٰ نے جب ابراہا ہاتھیوں کا لشکر لے کر آیا تھا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ بیت اللہ کو عتیق اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ کسی کی ملکیت نہیں ہے، کوئی انسان، کوئی حکومت، کوئی ملک یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ خانہ کعبہ میری ملکیت۔ تو چلیے میرے ہم عزیز دوستو، آپ تھوڑا سا حجر اسود کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ حجر اسود کو مس کیوں کیا جاتا ہے، اس کو چھوا کیوں جاتا ہے، اس کا بوسہ کیوں لیا جاتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حجر اسود انسان کو، مخلوق کو یہ یاد دلاتا ہے کہ آپ نے جو اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا تھا وہ وعدہ تم بھول نہ جاؤ۔ اور وعدہ انسانوں نے، تمام مخلوقات نے اللہ تعالیٰ سے کیا کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ ہم زمین کے اوپر جا کر صرف تیری ہی عبادت کریں گے، تیرے علاوہ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ تو اس حجر اسود کا واحد مقصد یہی ہے کہ انسان کو یہ یاد دلاتا رہے کہ تم اللہ تعالیٰ سے وعدہ کر کے آئے ہو۔ اور روایات کے مطابق جو انسان اس حجر اسود کا بوسہ لیتا ہے، قیامت والے دن اس کو زبان بھی دے دی جائے گی اور آنکھیں بھی دے دی جائیں گی، اور یہ بول کر ہر اس انسان کی پہچان کرے گا جس انسان نے اسے چھوا اور اس کا بوسہ لیا۔ اور حجر اسود کو جنت سے نکال کر دنیا میں اس لیے بھیجا گیا تھا کہ ہر انسان کو یہ یاد دہانی حجر اسود کرواتا رہے کہ تم اللہ تعالیٰ سے ایک بہت بڑا وعدہ کر کے آئے اور تم نے اسی اللہ کی طرف واپس لوٹ کر بھی جانا ہے۔ کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجا تو بعد میں اللہ تعالیٰ نے یاقوت سرخ رنگ کا وہ بھی نازل کیا تھا، تو حضرت آدم علیہ السلام اس سرخ یاقوت کے ارد گرد طواف کیا کرتے تھے، حتیٰ کہ اس سرخ یاقوت کے نشان پڑ گئے اور ان نشانات کو اللہ تعالیٰ نے حرم کی حدود کہہ دیا۔ اور آج ہم جو خانہ کعبہ جس حد کے اندر، جس حدود کے اندر بھی دیکھتے ہیں، اصل میں یہ وہی حدود ہے جو حضرت آدم علیہ السلام نے مقرر کی تھی۔ روایات کے مطابق حجر اسود دودھ سے زیادہ سفید تھا، لیکن زمانہ جاہلیت کے اندر لوگ اپنے گناہ معاف کروانے کے لیے اس کا بہت سارا بوسہ لیتے تھے۔ اس وقت سے یہ بلیک ہونا شروع ہوا اور اس وقت سے اب تک یہ بلیک ہی ہوتا چلا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اگر زمانہ جاہلیت کے لوگ اسے چھوتے نہ، اس کا بوسہ نہ لیتے، تو آج اگر کوئی بیمار شخص بھی اس کا بوسہ لے لے تو اس کو شفا مل جاتی، لیکن آج بھی یہ اتنا ہی بابرکت ہے جتنا یہ زمانہ جاہلیت کے اندر ہوا کرتا تھا۔ لوگ حجر اسود اور رکن یمانی کو مس کرتے ہیں، ان کو 2 کونوں کو چھوتے ہیں، اور رکن یمانی کو چھونے کی وجہ یہ ہے کیونکہ یہ رکن یمانی اللہ تعالیٰ کے عرش کے دائیں جانب ہے۔ جو چیز اللہ تعالیٰ کے عرش کے دائیں جانب ہے اس کو ضرور چھونا ہے۔ اور جہاں تک بات مقام ابراہیم کی ہے، مقام ابراہیم حطیم کی بائیں جانب ہے، اور یہ بائیں جانب اس وجہ سے ہے کیونکہ قیامت والے دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ اور ہوگی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کھڑے ہونے کی جگہ اور ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کھڑے ہونے کی جگہ وہ عرش کی دائیں جانب ہوگی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ وہ عرش کی بائیں جانب ہوگی۔ اور جہاں تک بات خانہ کعبہ کے رکنوں کی ہے، خانہ کعبہ کے 4 رکن ہیں۔ ایک رکن کے اندر حجر اسود نصب ہے، اور اس کے بعد دوسرا رکن رکن یمانی کہلاتا ہے، اور رکن یمانی اس لیے کہلایا جاتا ہے، خانہ کعبہ کا یہ والا کونا ملک یمن کی طرف ہے، اور رکن شامی کو اس لیے شامی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کا وہ کونا وہ سیریا شام کی جانب ہے، اور رکن عراقی کو عراقی اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ وہ رکن ملک عراق کی طرف ہے۔ تو میرے ہم عزیز دوستو، یہ تھے وہ چند فیکٹس، یہ تھی وہ چند باتیں، یہ تھے وہ چند راز خانہ کعبہ کے متعلق جو ہر مسلمان نہیں جانتا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اپنے تمام عزیز و اقارب سے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔